बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, स्क्रूटनी का मरहला ज़ोर शोर से जारी सारी है और बड़े बड़े बुर्ज जो हैं उनके खिलाफ जो है वो उनके ऊपर एतराज़ात लगा के उनको चैलेंज किया गया है। मरियम नवाज़ के कागजात नामजदगी को भी लाहौर से चैलेंज कर दिया गया है। इमरान खान के कागजात नामजदगी को भी चैलेंज कर दिया गया है कि ये लोग सजा याफ्ता हैं और ये इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं हैं। अब इस पे अभी मजीद प्रोसेस हो रहा है और ट्रिब्यूनल भी बना दिया गया है और फिर हतमी जो फहरिस्त है वो 5 जनवरी को जारी की जाएगी कि कौन कौन से जो हैं वो फाइनल हो गए हैं और क्या एतराज़ात ख़त्म हो जाएंगे और ये लोग इलेक्शन लड़ सकेंगे। नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी जो है वो एतराज़ात इतलात हैं कि जमा करा दिए गए हैं कि वो सजा याफ्ता हैं और वो इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं हैं। रावलपिंडी की दिलचस्प सूरत हाल यह है कि शेख रशीद अहमद साहब जो कि 2 हलकों से इलेक्शन लड़ रहे हैं, उन्होंने 56-57 से उन्होंने दावा किया है कि मुझे जो है वो पीटीआई की सपोर्ट हासिल है, जबकि पीटीआई के सीनियर नायब सदर ने उनके इस दावे को जो है वो हवा में उड़ा दिया है। और शेर अफजल मरवत का कहना है कि हम अपना कैंडिडेट ला रहे हैं, पिंडी में हमारा जो है अपने कैंडिडेट होंगे और तहरीक इंसाफ इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ेगी और शेख रशीद अहमद साहब से माजरत है कि वो हमारा नाम इस्तेमाल ना करें, क्योंकि शेख रशीद को सिर्फ सहारा इस वक्त जो है वो तहरीक इंसाफ का है, क्योंकि हल्के की जो सूरत हाल है वो कोई इस कदर सही नहीं है कि वो बगैर किसी तहरीक इंसाफ के सहारे की सीट निकाल सकेंगे। उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है, जो 2018 का इलेक्शन है, शेख रशीद को दोनों हलकों में इस वोट ने सपोर्ट किया था, तो शेख राशिद शफीक और शेख रशीद अहमद तब अपनी सीटें निकालने में कामयाब हो गए थे। इस वक्त अगर तहरीक इंसाफ अपने बंदे खड़े करती है तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा शेख रशीद के लिए सीट निकालना। बहरकैफ तहरीक इंसाफ के जितने भी उम्मीदवार हैं उनके गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है और इलेक्शन उनका एक मरहला अभी कागजात नामजदगी छीना झपटी का ख़त्म हुआ है, तो उनका अगला मरहला जो है वो उनकी पकड़ धकड़ का शुरू हो गया है और 9 मई के जो वाक़यात हुए हैं उसमें मेन क़यादत को इन्वॉल्व किया जा रहा है। नैब में बहुत सारे रेफरेंस पहुंच चुके हैं और जो इलेक्शन कमीशन है उसने जो स्क्रूटनी मरहला है उसको उन्होंने लिंक कर दिया है कि क्लियरेंस जो है वो मिलिट्री इंटेलिजेंस और जब तक जो है FBI और नैब नहीं देगा तो उस वक्त तक किसी उम्मीदवार की हतमी लिस्ट में नाम नहीं डाला जाएगा। अब क्योंकि नैब ने क्लीन चिट्टे माजी के जिन लोगों को नैब ने गुनाहगार करा दिया था उन्हीं को आज नैब वही नैब जो है वो क्लीन चिट्टे दे रही है। और इस मुल्क का अलमिया देखें कि लोग ये समझते हैं कि अवाम भूल चुकी है, अवाम कुछ नहीं भूली, अवाम को एक एक दिन याद है, क्योंकि अवाम के साथ जो कुछ इस वक्त जुल्म सितम जारी है, जो अफरा तफरी पैदा की जा रही है, जो हालात ख़राब किए जा रहे हैं, अवाम को सब पता है। और अवाम ये भी जानते हैं कि जो आने वाली हुकूमत होगी वो मुस्तहकम नहीं होगी, वो कमज़ोर तरीन हुकूमत होगी। फिर अवाम के वोट के ऊपर डाका डाला जाएगा, फिर अवाम का मजाक उड़ाया जाएगा, फिर कुछ अरसे बाद हुकूमत ख़त्म कर दी जाएगी, फिर नया इलेक्शन की तैयारी होगी। क्योंकि हमारा पूरे ये माजी भरा पड़ा है कि किसी भी वज़ीर आज़म ने अपना टेन्योर पूरा नहीं किया। हर एक वज़ीर आज़म को साल बाद, 2 साल बाद, 2.5 साल बाद, 3 साल बाद, 3.5 साल बाद उड़ा दिया गया। और ये एक बहुत बड़ा समझ लो कि ज़्यादती है इस मुल्क के साथ, इस अवाम के साथ, क्योंकि अवाम के टैक्स के पैसों से जो है ये इलेक्शन प्रोसेस होता है। अरबों रुपए एक एक इलेक्शन पे लगते हैं और जब ये सारी प्रैक्टिस जो अभी हो रही है ये समय से बालातर है कि घरों के अंदर छापे मारे जा रहे हैं, उम्मीदवारों को हिरासा किया जा रहा है। ये माजी में कभी किसी इलेक्शन में इस तरीके से नहीं हुआ। और अभी तो जो मुझे तो ये है कि अगर 8 फरवरी को इलेक्शन हुई है तो खुदा न खास्ता बहुत बड़े लेवल पे मार धाड़ होगी, यानी आपके बॉक्स ही गायब कर दिए जाएंगे। क्योंकि अभी अगर बंदे गायब हो सकते हैं तो बैलेट बॉक्स गायब करना कौन सा मुश्किल काम है। फॉर्म A और B गायब हो जाएंगे, फॉर्म 16 गायब हो जाएगा। ये बहुत सारे अभी प्रोसेस होने हैं। बहरकफ ये मुश्किल तरीन इलेक्शन होगा पाकिस्तान की तारीख का और ख़ुसूसी तौर पे PTI के लिए तो ये समझ लो कि बहुत बड़ा इम्तिहान है
کیونکہ پی ٹی آئی ٹارگٹ ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے اس پورے سسٹم سے ناک آؤٹ کرنا ہے، اور 2024 کا جو سیٹ اپ بن رہا ہے اس میں پی ٹی آئی کو زیرو کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے، جس کی واضح مثال یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی کو آج سپریم کورٹ کے واضح حکم کے باوجود سائفر میں ان کا جو ہے وہ ان کو رہائی ملی، ان کے وکلاء جو ہیں وہ لے کر گئے، جو وہاں پہ اڈیالہ جیل میں انہوں نے سائن کروائے روپکار، اور جو ہی ان کو باہر لا رہے تھے تو پولیس کی بھاری نفری موجود تھی، اور آرے بازار راولپنڈی کے ایس ایچ او نے، سب انسپیکٹر جمیل نے ان کے ساتھ جو برا سلوک کیا، دھکے مارے اور ان کے ساتھ انتہائی ہتک آمیز سلوک کیا، اور ان کو بختر بند گاڑی میں ڈال کے لے گئے۔ اب یہ آج پورا دن وائرل ویڈیو ہوتی رہی کہ شاہ محمود قریشی جو 2 دفعہ سینئر پارلیمنٹیرین ہیں اور ایک بہت بڑے گدی کے سجادہ نشین بھی ہیں ملتان سے، اور وہ 2 دفعہ وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں، اگر ان کے ساتھ یہ انتہائی توہین آمیز سلوک کیا جا سکتا ہے تو عام بندے کے ساتھ کیا یہ پولیس کرتی ہوگی۔ لیکن لوگوں کو یہ بھی پتا ہے کہ پولیس کی جرت نہیں ہے کہ وہ اس طریقے سے ان سیاستدانوں کا جو ہے وہ تشدد کرے، ان کو گھسیٹے۔ یہ کوئی اور طاقتیں جو پیچھے سے ان کی وہ ڈوری ہلا رہی ہوتی ہیں، سب جانتے ہیں کہ کون ڈوری ہلا رہا ہے اور کس کی طاقت پہ وہ ایک سب انسپیکٹر لیول کا بندہ وہ اتنے بڑے کام کر رہا ہے، ورنہ وہ تو ایک اسٹریٹ کرائمرز کو نہیں پکڑ سکتا، تو وہ اتنے بڑے بندوں کو ہاتھ کیسے ڈالتے ہیں۔ یہ ماضی میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے ساتھ بھی ہوتا رہا ہے، نواز شریف کے ساتھ بھی ہوتا رہا ہے، اور عمران خان کے ساتھ بھی ہوا، آصف علی زرداری کے ساتھ بھی ہوا۔ کوئی سیاستدان اس پوری پریکٹس سے نہیں بچ سکا، اور یہ پریکٹس اتنی غلیظ ترین اور نفرت سے بھری پریکٹس ہے کہ اس کو پروان چڑھایا جا رہا ہے۔ یہ کوئی ختم ہونے والا نہیں ہے، اور یہ سیاست نہیں، سیاست گالی بنتی جا رہی ہے، اور جو اس میں اچھے لوگ ہیں وہ بھی، ان کو بھی لوگ اب جو ہے وہ اچھا نہیں سمجھ رہے ہیں، کیونکہ سیاست لوگوں کے نزدیک یہ ہے کہ یہ غلاظت ہے، یہ بددیانتی ہے، کرپشن ہے، یہ جو ہے وہ انتقام ہے، اور یہ سارے جتنے سیاستدان ہیں یہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے پہ لگی ہوئی ہیں، اور ان کو کوئی عوامی مسائل سے سروکار نہیں ہے، اور یہ جن سیڑھیوں کے اوپر پاؤں رکھ کے آتے ہیں وہی نیچے سے ان کی سیڑھی کھینچتے ہیں، اور وہی ان کو دوبارہ اسی سیڑھی پہ چڑھاتے ہیں، لیکن ان کو شرم نہیں آ رہی ہوتی ہے کہ ہم بار بار اس سیڑھی سے گر چکے ہیں۔ تو یہ مسلمان کا تو کام ہے، اگر 2 دفعہ وہ اگر ڈسا جائے تو تیسری دفعہ وہ مومن کا یہ جو ہے وہ نشانی نہیں ہے کہ وہ تیسری دفعہ بھی اسی سوراخ سے ڈسا جائے۔ لیکن ان تمام پولیٹیکل جتنی بھی پارٹیز ہیں جو فوری طور پہ تیار ہوتی ہیں اور جو راتوں رات بنتی ہیں، ان کے یہ بھی نہیں سمجھ آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن ان کو فوری طور پہ رجسٹرڈ بھی کر لیتا ہے، حالانکہ پارٹی رجسٹرڈ اگر عام روٹین میں جائیں تو بہت مشکل کام ہے۔ 2000 آپ کے پاس ممبر ہونے چاہیے، آپ کے پراپر الیکشن ہونے چاہیے، آپ کے پراپر جو ہے وہ بننے چاہیے آبجیکٹو، لیکن یہاں تو پتہ ہی کوئی نہیں ہوتا۔ ایک دن اعلان ہوتا ہے، دوسرے دن پارٹی کا جو سرٹیفکیٹ قیادت کو پہنچا دیا جاتا ہے، جیسے پرویز خٹک کا ہوا، جیسے استحکام پاکستان کا ہوا، اور وہی لوگ جو کل نائب زدہ تھے آج وہ جو ہیں وہ خاص آدمی بن چکے ہیں، اور ان کو باقاعدہ الیکشن میں اتارا جا رہا ہے، ان کی سیٹوں کی باتیں ہو رہی ہیں، ان کی ایڈجسٹمنٹ کی باتیں ہو رہی ہیں، ان کو اگلی حکومت کا سیٹ اپ کا حصہ بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں، ان کو یہ باور کرایا جا رہا ہے کہ صوبہ پنجاب جو ہے وہ آپ کے حوالے کیا جائے گا۔ تو یہ اس ملک کے ساتھ کھیل نہ جانے کب ختم ہوگا۔ میرا کف یہ ہے کہ عوام اگر اس قسم کے الیکشن جرلو الیکشن ہوئی ہے تو کوئی بھی نہیں مانے گا، اور لوگ سڑکوں پہ ہوں گے اور حالات خراب ہوں گے۔ لہذا ضرورت اس عمل کی ہے کہ الیکشن اگر شفاف کرنے ہیں تو آر اوز، ڈی آر اوز غیر جانبدار لگائیں، اور تحریک انصاف کے جتنے بھی امیدوار جنہوں نے کاغذات نامزدگی داخل کرائے ہیں ان کو سپیس دیں کہ وہ الیکشن کمپین بھی کریں اور وہ الیکشن لڑیں۔ یہی خوبصورتی ہوتی ہے جمہوریت کی کہ عوام جس کو چاہیں اس کو منتخب کرے۔ وہ اپنا یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی پسند ناپسند کی حکومت بنائیں، جو عوام کو پسند ہوگا حکومت وہی چلے گی۔ اگر زبردستی کسی کو مسلط کرنے کی کوشش کی گئی تو جو ماضی میں ہماری ماضی انتہائی خوفناک ہے، وہی ماضی جو ہے وہ ہمارا مستقبل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو اپنی سلامتی میں رکھے۔ بہت شکریہ۔